Dear students, class 9th N1 P1 girls and boys, अस्सलामु अलैकुम। उर्दू के सब्जेक्ट के साथ आज का टॉपिक है मुकालमा और हम करेंगे गज़ल नंबर 1 की एक्सरसाइज। बच्चों, आज है 8 जुलाई 2020। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बच्चों, ये पेज नंबर 67 आपकी उर्दू की बुक का है। इसमें एक टॉपिक है एक्सरसाइज के बाद जो कि है मुकालमा नवीसी। पहले इधर से पढ़ लेते हैं बच्चों। मुकालमा बाहमी कलाम और बातचीत को कहते हैं। बाहमी कलाम का मतलब होता है दो लोगों के दरमियान गुफ्तगू। मुकालमे में हम एक दूसरे तक अपने ख़यालात, तासुरात और जज्बात पहुंचाते हैं। मुकालमा हमेशा किसी एक मुतय्यन मौजू पर होता है। मुकालमा अपनी असल माहियत के एतबार से ज़ुबानी होता है, ताहम इसे तहरीरी शक्ल भी दी जा सकती है। मुकालमे में बाहम कलाम करने वाले अशख़ास के जौहर, किरदार, नुक्ता नज़र, शख्सियत की गहराई, ज़ुबान पर कुदरत, मसाइल को समझने की अहलियत का पता चलता है। मुकालमा फितरी बातचीत है, मगर चूँकि ये लिखा जाता है और फ़र्ज़ी किरदारों के दरमियान गुफ्तगू को मुकालमे की शक्ल दी जाती है, इसलिए मुकालमा एक हद तक मसनूई भी हो जाता है। ताहम अच्छा मुकालमा वो है जिसमें किरदार अपनी ज़हनी सतह, अपने तबकाती एहसास, अपने इल्म मर्तबे के मुताबिक गुफ्तगू करते दिखाए जाए। ये ना हो कि एक तालिब इल्म प्रोफेसर की तरह, एक औरत मर्दों की तरह गुफ्तगू करती दिखाई जाए। मुकालमे में गुफ्तगू का अंदाज़ ऐसा होना चाहिए कि बात से बात खुद ब खुद निकली जाए, ताहम बातों को दोहराने से गुरेज करें। मुकालमे की ज़ुबान रोज़मर्रा और मुहावरे के मुताबिक हो। मुकालमे के किरदार की शख्सियत के मुताबिक ज़ुबान का इंतखाब करना चाहिए। मुकालमे ड्रामे की जान है। ये नावल और अफसाने में भी लिखे जाते हैं। मुकालमा नवीसी के लिए अच्छे ड्रामों का ख़ास तौर पर मुताला करना चाहिए। तो बच्चों, ये टॉपिक मैंने इधर से आपको पढ़ाया आपकी टेक्स्ट बुक उर्दू की से। अब हम करेंगे ग्रामर की बुक से आप लोगों का आज का टॉपिक मुकालमा, ताकि आपको थोड़ा बहुत अंदाज़ा हो जाए। और जो टॉपिक मैंने यहाँ से लिया है ये आपके ड्रामे के अख्ताम पर है, और ड्रामे का उन्वान था लहू और कालीन। इसमें भी देखिए आप मुकालमे की शक्ल में है, और वो जो आराम सुकून है उसमें भी एक मुकालमे की शक्ल में उन्होंने लिखा है। ठीक है, ड्रामा। तो आइए हम बढ़ते हैं आपकी कवायद इंशा की किताब से टॉपिक मुकालमा। बच्चों, पेज नंबर 78 कवायद इंशा की किताबें आपकी, और ये टॉपिक है मुकालमा निगारी। मुकालमा दो या दो से ज़्यादा आदमियों की बाहमी बातचीत को कहते हैं। इस बातचीत या गुफ्तगू के कई पहलू होते हैं। इसी गुफ्तगू से हम एक दूसरे तक अपनी बात पहुंचाते हैं और दूसरे के ख़यालात से आगाह होते हैं। मुकालमा ज़ुबानी भी होता है और तहरीरी भी। इसी से एक दूसरे के जौहर व किरदार का पता चलता है और किसी किरदार की शख्सियत खुलकर सामने आती है। यही मुकालमात ड्रामा, नावल और अफसाने की जान है। इन्हीं की कामयाबी से नावल, अफसाना, फ़िल्म वगैरह की कामयाबी की शोहरत फैलती है, और इनसे हम एक दूसरे की कदर व कीमत का अंदाज़ा करते हैं। मुकालमा एक फ़ितरी बातचीत भी है और मसनूई गुफ्तगू भी। बहरहाल मसनूई मुकालमे भी फ़ितरत का लिहाज रखते हैं। रोज़मर्रा बोलचाल और लबो लहजे के साथ साथ अशारात एक अच्छे मुकालमे की जान है। उलझाओ और तकल्लुफ़ाना गुफ्तगू मुकालमे को बेमज़ा कर देती है।
خیال رکھنا چاہیے کہ گفتگو شرافت و تہذیب کے دائرے سے باہر قدم نہ رکھے، مخاطب کے مرتبے اور درجے کا خیال رکھا جائے، ضرورت کے مطابق اشارات کے ساتھ آواز کی نرمی، سختی، اتار چڑھاؤ بھی زیر نظر رکھنا چاہیے۔ گفتگو کا انداز ایسا ہونا چاہیے کہ بات سے بات خود بخود نکلتی آئے۔ ایک ہی بات بار بار دہرانے سے بھی گفتگو میں پھیکا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ زبان کا روزمرہ کے مطابق ہونا ضروری ہے۔ زبان جس قدر روزمرہ کے مطابق ہوگی اتنی ہی مؤثر ہوگی۔ اب ہم چند مکالمے بطور نمونے درج کرتے ہیں۔ بچوں، آپ لوگوں کو بورڈ ایگزامینیشن میں اس کا سوال آنا ہے 5 نمبر کا، یا کہانی لکھنی ہوتی ہے یا آپ لوگوں نے مکالمہ، دونوں میں سے ایک چیز آپ لوگوں نے لکھنی ہوتی ہے۔ 5 نمبر کا دونوں کا آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلا جو مکالمہ ہے آج ہم یہ پڑھیں گے مریض اور ڈاکٹر کے درمیان۔ تو ایک مریض اور ایک ڈاکٹر ہے۔ اگر ہم کلاس میں ہوتے تو 2 بچوں کو کھڑا کرنا تھا جن میں سے ایک مریض کے ڈائلاگ بولتا اور ایک آگے ڈاکٹر کے بولتا۔ تو ایک مریض ہے، مریض کے بعد آپ لوگوں نے تھوڑی سی اسپیس چھوڑنی ہے، مارکر کے ساتھ اسے لکھنا ہے اور پھر 2 ڈاٹ لگانے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ رابطے کا سائن ہوتا ہے۔ آپ لوگوں نے مریض کی جو بات ہے اسے انورٹڈ کاماز میں نہیں لکھنا، کیونکہ یہ مکالمے کی شیپ اس طرح کی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو انورٹڈ کاماز کی ووین کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ مریض: ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ ڈاکٹر صاحب کے بعد آپ لوگوں نے سائن لگانا ہے ندائیہ کا، اس کے بعد السلام علیکم کے بعد آپ لوگوں نے ختمے کا نشان لگانا ہے۔ ڈاکٹر: وعلیکم السلام، تشریف رکھیے۔ مریض: تشریف رکھنا ہی تو مشکل ہے۔ ڈاکٹر: کیوں بھائی، ایسی کیا تکلیف ہو گئی؟ بچے، جب کوئی سوالیہ بات ہوتی ہے، سوالیہ جملہ جب کوئی ہوتا ہے تو اس کے آخر میں آپ لوگوں نے سوالیہ نشان لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر کوئی سوالیہ جملہ نہیں ہوتا تو پھر آپ لوگوں نے فل سٹاپ لگانا ہے، اور فل سٹاپ کو اردو میں ختمہ کہتے ہیں۔ مریض: تکلیف ہی تکلیف ہے، رات بھر پریشان رہا ہوں، گھڑی بھر سو نہیں سکا۔ ڈاکٹر: تکلیف بھی تو تکلیف ہی ہے، صحت ٹھیک نہ ہو تو چین نہیں آتا، کچھ دوا بھی دیجیے، مرا جا رہا ہوں۔ ڈاکٹر: بیماری بتاؤ تو دوا دوں۔ مریض: ڈاکٹر صاحب پیٹ میں سخت درد ہے، بیٹھے چین آتا ہے نہ لیٹے۔ ڈاکٹر: یہ درد کب سے ہے؟ مریض: آج رات سے۔ رات ایسا کیا کھایا تھا؟ مریض: روٹی کا ایک ٹکڑا۔ ڈاکٹر: کیا آپ نے پہلے کبھی روٹی نہیں کھائی؟ رات کی روٹی میں کیا خاص بات تھی؟ مریض: رات کی روٹی میں خاص بات یہ تھی کہ وہ جلی ہوئی تھی۔ ڈاکٹر: ارے تم جلی ہوئی روٹی کھا گئے؟ مریض: صرف ایک ٹکڑا کھایا تھا۔ ڈاکٹر: اوہو، کیا آپ کی نظر کمزور ہے؟ لیٹ جاؤ، تمہاری آنکھوں میں دوا ڈالتا ہوں۔ مریض: نظر ٹھیک ہے، پیٹ میں کچھ ڈالیے تاکہ درد سے جان بچے۔ ڈاکٹر: وعدہ کرو کہ آئندہ جلی ہوئی روٹی نہیں کھاؤ گے۔ مریض: 100 بار وعدہ کرتا ہوں، ہائے میرا پیٹ۔ ڈاکٹر مریض کو گولی کھلاتا ہے۔ مریض: ڈاکٹر صاحب شکریہ، درد کم ہو رہا ہے، میں جاتا ہوں۔ ڈاکٹر: ارے میاں، دوا کی قیمت تو دیتے جاؤ۔ مریض: دوا کی قیمت درد سے آرام ہی تو ہے۔ ڈاکٹر: دوا کی قیمت دام بھی ہے جن سے دوائیں خریدی جاتی ہیں۔ مریض دوا کی قیمت ادا کر کے السلام علیکم۔ ڈاکٹر: وعلیکم السلام، روٹی کھانے سے پہلے دیکھ لیا کرو کہ جلی ہوئی تو نہیں۔ مریض شکریہ ادا کرتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ بچوں، انہوں نے ایک ایگزامپل کے طور پر آپ کو دیا ہوا ہے مکالمہ، آپ اپنی طرف سے اس میں تبدیلی بھی لا سکتے ہیں کوئی نہ کوئی، اور اگر آپ کا کبھی جانا ہوا ہے ڈاکٹر کے پاس تو آپ لوگوں کو بخوبی اس بات کا اندازہ ہوگا کہ ڈاکٹر مریض سے کیا گفتگو کرتا ہے اور مریض کس طرح کی بات چیت ڈاکٹر سے کرتا ہے۔ تو لازمی نہیں کہ ایک روٹی کے ٹکڑے سے ہی پیٹ میں درد شروع ہو جائے، وہ دال بھی کھا سکتا ہے، وہ کچھ اور بھی الٹا سیدھا کھا سکتا ہے، اس نے نان کھایا ہوگا جس کی وجہ سے اس کے پیٹ میں درد شروع ہو گیا ہوگا۔ تو آپ لوگ اپنی طرف سے بھی کچھ لکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں اگر آپ اپنی طرف سے مکالمہ لکھتے ہیں، بلکہ یہ اچھا سمجھا جائے گا۔ لیکن مکالمے کی لمٹ یہی ہونی چاہیے، تقریباً 2 پیجز ہونے چاہیے یا 1-1.5 پیج بھی ہو سکتا ہے، اس سے زیادہ لمبا نہیں۔ اگر آپ زیادہ تجاوز کریں گے تو وہ
खूबसूरती को ख़त्म कर देगा मुकालमे की। आप कम से कम लिखें 10-10 जुमले आप लिख सकते हैं उनके, ठीक है? 10 डॉक्टर के लिखते हैं, 10 मरीज़ के लिखते हैं, इतना ही काफ़ी होगा। और आप लोगों ने मार्कर के साथ लिखने हैं जिन दोनों के दरमियान में मुकालमा है। आप आगाज़ में भी लिख सकते हैं तमहीदी पस मंज़र के एक मरीज़ डॉक्टर की दुकान पर जाता है या वो दर्द से करा रहा है और वो डॉक्टर की दुकान पर जाता है। आप लोगों ने इसे फिर कौसैन में लिखना होगा और आगे आप लोगों ने मुकालमा शुरू कर देना है। जैसे ये आखिर में लिखा हुआ है कि मरीज़ शुक्रिया अदा करता है वो चला जाता है, बच्चों इसे इख्तितामी मंज़र कहते हैं। ज़ाहिर है कि जब भी 2 लोग बातचीत करेंगे तो वो ख़ला में तो बातचीत नहीं कर रहे, वो कहीं पे खड़े होंगे, कहीं पे बैठे होंगे, चल रहे होंगे, फिर रहे होंगे। तो उसके बारे में आप लोगों ने बताना होगा, जिसे कहते हैं तमहीदी पस मंज़र, ठीक है? तो इंशाल्लाह आप लोग इसकी प्रैक्टिस करें, लिख के देखें आप लोग। और जो ब्रैकेट्स में लिखा हुआ है, जब आप मुकालमा पढ़ेंगे यानी आपस में बातचीत करेंगे, बोलेंगे, जब क्लास में 2 बच्चे खड़े होकर पढ़ेंगे, तो आप लोगों ने कौसैन के अंदर वाली जो ब्रैकेट्स के अंदर लिखी हुई है बात, वो आप लोगों ने बोलनी नहीं है, बल्कि उसे करके दिखाया जाता है, ठीक है?